बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी भाइयों और बेटों और बच्चों, आज का जो हमारा मौजू है वो है मर्दाना हार्मोन, मेल हार्मोन, टेस्टोस्टेरोन। तो जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने फीमेल हार्मोन के बारे में बात की थी, तो आज मैं मेल हार्मोन्स के बारे में बात करूंगा। मेल हार्मोन में, मर्दों के हार्मोन्स में सबसे जो अहम और इम्पोर्टेंट हार्मोन है वो है टेस्टोस्टेरोन। ये जो टेस्टोस्टेरोन होता है ये सबसे अहम किरदार अदा करता है मेल्स में, और ना सिर्फ रिप्रोडक्टिव सिस्टम में, तौलीदी निज़ाम में, बल्कि आम जिस्मानी कमज़ोरी, आम पट्ठों की कमज़ोरी और असाबी कमज़ोरी अगर हो जाए तो उसके पीछे भी इसी हार्मोन की कमी का ही हाथ होता है। अगर ये हार्मोन, इसका लेवल कम हो जाए, पट्ठों में कमज़ोरी, असाब में कमज़ोरी और दाना निज़ाम तौलीद में कमज़ोरी तो लाजमी आनी होती है। तो अगर ये हार्मोन बचपन में ही जो बच्चे बालिग होते हैं उनमें पूरा ये इसका लेवल ना हो, तो वो उनको बलूगत में 16 साल 18 साल होने के बावजूद, 20 साल के होने के बावजूद उनकी जो आवाज़ है वो बच्चों जैसी ही रहती है, इस हार्मोन की कमी की वजह से। और दूसरा ये कि उनके दाढ़ी और मूंछ के बाल नहीं निकलते। और तीसरा ये है कि उनका जो तौलीदी निज़ाम है, जो तौलीदी अज़ा है, वो पूरे डेवलप नहीं होते, उनमें नशो नुमा नहीं होती। तो इसी हार्मोन की वजह से होता है। इसके अलावा अगर बाद में, पहले तो नॉर्मल था, ये आप बालिग हुए, नौजवान हुए तो ये हार्मोन पूरा था, इसका लेवल पूरा था, मूछें भी आ गई, दाढ़ी भी आ गई, मर्दाना आवाज़ भी भारी हो गई। लेकिन बाद में आप लोगों की कमियों की वजह से, किसी ने अपनी कोताहियों की वजह से या बुरी आदत की वजह से ही इस हार्मोन को ज़ाया कर दिया, तो कुछ अमराज पैदा हो गए जो कि मर्दाना अमराज में जिनका जिक्र आता है। तो फिर भी इसी हार्मोन को अगर इसका लेवल बढ़ा दिया जाए तो वो सारे मसाइल ठीक हो जाते हैं। इसके अलावा आम जिस्मानी ताकत जो है उसको बढ़ाने के लिए, पट्ठों को, मसल्स को बनाने के लिए, जितने भी पहलवान होते हैं उनमें अगर देखा जाए तो एक्सरसाइज के साथ साथ इस हार्मोन का लेवल अप होता है तो मसल्स बनते हैं। जब तक टेस्टोस्टेरोन का लेवल अप नहीं होगा तो मसल्स नहीं बन सकते। इवन हत्ता के ये जो हमारा निज़ाम असाब है, इसका जितना भी हरकी और इसकी हरकत हैं, हिस्सी और हरकी हरकत, उनके पीछे भी इसी हार्मोन का हाथ होता है। अगर इस हार्मोन का लेवल कम हो तो फिर माइंड भी जो होता है, दिमाग भी जो होता है, उसकी सोच और विचार, वो उसका लेवल पूरा नहीं होता है। तो अगर हम इस हार्मोन को, टेस्टोस्टेरोन के लेवल को पूरा रखें या इसके लेवल को थोड़ा सा बढ़ा के रखें, तो हमारा दिमाग, हमारे असाब, हमारे उज़लात, पट्ठे और हमारे दीगर जिस्मानी जितनी भी ताकतें हैं वो बहाल रहती हैं। तो इस सारे मकासद के लिए एक छोटा सा नुस्खा है, सिर्फ 2 चीज़ें हैं। तो अगर किसी बच्चे को बालिग होने के बावजूद भी बाल नहीं निकले, उसकी दाढ़ी के बाल नहीं आए, मूँछों के बाल नहीं आए और उसकी आवाज़ मताना नहीं हुई, तो बाकी चीज़ें लामहल्ला उसकी ग्रोथ भी नहीं आर्गन्स की हुई, तो उसके लिए, और जिन लोगों ने अपने कुव्वत को ज़ाया कर लिया है उनके लिए, और जो लोग एक्सरसाइज करते हैं और अपने आप को पहलवान बनाना चाहते हैं, तो अपनी एक्सरसाइज के साथ, बाकी ग़िज़ा के साथ साथ अगर ये मेरा नुस्खा इस्तेमाल करेंगे तो उनके मसल्स जल्दी बन जाएंगे। तो नुस्खे में सिर्फ 2 चीज़ें हैं। 2 चीज़ों में एक बड़ी मशहूर चीज़ है जिसको हम अश्वगंध कहते हैं। आमतौर पर किताबों में अश्वगंध नागौरी लिखा होता है। ये इंडियन इलाका है, नागपुर शायद, तो वहाँ का ज़्यादा मशहूर था। लेकिन ये जो पाकिस्तान में, जिसको हम अक्सिन कहते हैं, अश्वगंध कहते हैं,
اس کی جڑ ہوتی ہے، تو ایک ہی بات ہے جس علاقے میں آپ رہتے ہیں وہاں سے آپ ڈھونڈ لیں، اگر تازہ لینی ہے اس کی جڑیں نکال لیں، جڑوں کے چھلکے اتار لیں، اگر نہیں تو پنسار سے آسانی کے ساتھ مل جاتا ہے اسگندھ، سفید سی آف وائٹ سی جڑیں ہوتی ہیں، آپ لے لیں اسگندھ 100 گرام۔ تو اس کے ساتھ دوسری چیز ہے وہ ہے اس کو تخم بنولا کہتے ہیں، اس کو کاٹن سیڈ کہہ دیتے ہیں، یہ جو ہماری کپاس ہے اس کے بیج ہوتے ہیں، بنولا جو ہوتا ہے اس کے مغز، یہ بھی آپ نے 100 گرام لے لینے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو دونوں کو آپ نے، یہ میں نے تخم بنولا کے مغز کہا ہے، تخم بنولا آپ نے چھلکوں سمیت نہیں ڈالنے، تو اس کو ہم مغز پمبا دانہ کہتے ہیں ہماری طب کی زبان میں، مغز پمبا دانہ، تخم بنولا کے مغز، کاٹن سیڈ کے مغز 100 گرام یہ ہو گئے، اور 100 گرام ہی اسگندھ لے لیا آپ نے۔ تو دونوں کو آپ نے علیحدہ علیحدہ پیس کر باریک کر لینا ہے، پھر ان کو آپس میں ملا لینا ہے۔ اب اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس میں سے تھوڑی سی شکر ملانا چاہتے ہیں، سرخ شکر، تو وہ ملا لیں، یا مصری بھی ملا سکتے ہیں ٹیسٹ کے لیے، ورنہ دوائی کے طور پر یہ دونوں چیزیں ہیں۔ بس آپ نے ان دونوں کا پاؤڈر بنا کر دونوں کو آپس میں مکس کر لینا ہے، اور جن لوگوں کو کمی ہے ٹیسٹوسٹیرون کی، مردانہ ہارمون کی، وہ تو کھائیں گے 1 چائے والا چمچ صبح اور 1 رات کو ہمراہ نیم گرم دودھ۔ اور جن لوگوں نے اپنے آپ کو پہلوان بنانا ہے ایکسرسائز کرنے کے ساتھ، اگر ایکسرسائز نہیں کرنی، ورزش نہیں کرنی، تو پھر پہلوان نہیں بن سکتے، پھر چارپائی پہ بیٹھ کر یہ سارا کام نہیں ہوئے گا۔ جنہوں نے پہلوان بننا ہے اور آپ نے اس ہارمون کو بڑھا کر مسل بنانے ہیں، وہ بھی اس کا 1 چمچ چائے والا صبح اور 1 چمچ چائے والا رات کو نیم گرم دودھ کے ساتھ۔ اور جو لوگ اپنی طاقت ضائع کر چکے ہیں، انہوں نے بحال کرنی ہے طاقت، اپنی ساری قوتیں، جسمانی قوتیں، تو اگر وہ بیماری کی حالت میں ہے تو پھر وہ صبح شام لیں گے 1 مہینے سے 40 دن تک۔ اگر عام لوگ چاہتے ہیں کہ ان کا ٹیسٹوسٹیرون کا لیول ہمیشہ ٹھیک رہے، برقرار رہے، تو پھر وہ 1 چمچ چائے والا روز لے لیں، یا تیسرے چوتھے دن کھا لیں نیم گرم دودھ کے ساتھ۔ اور جو میں نے بچوں کی بات کیا کہ بچے بالغ ہوئے ہیں، داڑھی کے اور مونچھوں کے بال نہیں نکلے، ان کا ٹیسٹوسٹیرون لیول ٹھیک نہیں ہے، پورا نہیں ہے، اس وجہ سے کمی رہ گئی یا نشو و نما نہیں ہو سکی، تو ان کے لیے بھی صبح اور شام چائے والا 1 چمچ ہمراہ نیم گرم دودھ، اور ان بچوں کے لیے اس کو آپ نے 3 ماہ تک استعمال کروانا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ داڑھی مونچھ کے بال بھی نکلیں گے۔ جیسے یہ ہارمون پورا ہو جائے گا اس کا لیول، تو وہ سارے مردانہ صفات پوری ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو آپ دیکھ لیں، یہ کر لیں اور کریں، اس سے انشاءاللہ 100% پورا فائدہ ہوگا، اور ہارمونز کا لیول ٹھیک رہے گا۔ بلا وجہ اگر کوئی بیماری نہیں ہے تو بلا وجہ اس کو اوور ڈوز نہ کریں۔ اگر آپ بالکل صحیح سلامت ہیں، تندرست ہیں، تو کبھی کبھار 1 چمچ کھا لیا کریں تاکہ وہ لیول برقرار رہے۔ اگر آپ کو یہ نسخہ پسند ہے تو پھر لائک کر دیں اور دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور کہتے ہیں کہ سبسکرائب بھی کرنا چاہیے تاکہ اگلا ویڈیو بھی آپ کو مل جائے، اور نوٹیفکیشن کا بٹن بھی دبا دیں، تو تاکہ دوسرے بھی ویڈیو آپ کو ملتے رہیں۔ اگر پسند ہے تو میرے لیے دعا کریں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔